अस्सलामुअलैकुम वेलकम। अमीर बनने के लिए पहला टिप, अमीर बनने के लिए आपको एक कानून समझना होगा कि इस दुनिया में दो क़ुव्वतें काम करती हैं, एक प्लस की दूसरी माइनस की, एक रहमान की दूसरी शैतान की। अब अमीर बनने के लिए आपको इन क़ुव्वतों में से एक का होना पड़ेगा, या तो हो जाए शैतान के, तो अल्लाह ताला आपको वो सब कुछ अता कर देगा जो आप चाहते हैं, अमारत, ओहदा, मर्तबा, औरत और सब कुछ। काला इल्म करने वाला भी इसी फार्मूले से सब कुछ हासिल करता है। जब अल्लाह ताला बंदे से बेहद नाराज़ होते हैं तो दुनिया उसको अता कर देते हैं, क्योंकि दुनिया में शैतान को और शैतान परस्त लोगों को भी बहुत छूट होती है, ताकत दी जाती है, दौलत दी जाती है। दूसरा तरीका कि आप अल्लाह ताला के हो जाएं, फदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, पूरा इस्लाम में दाखिल हो जाएं। कोई काम अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ ना खुद करें और ना अपने मातहत लोगों को करने दें। हकूक़ अल्लाह और हकूक़ुल इबाद पर अमल करें। आप देखेंगे कि एक बहुत जल्द वक्त आएगा कि अल्लाह आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आपकी ज़िंदगी कर देगा, अपने ख़जानों का मुँह आपके लिए खोल देगा। दुनिया और आखिरत दोनों आपकी हसीन तरीन होंगी और आप अमीर हो जाएंगे। आजमाइए। नंबर 2 टिप, नौकरी करने वाला शख्स या दुकान करने वाला शख्स अमीर तरीन नहीं हो सकता जब तक वो कुछ नया नहीं सोचता, कुछ नया नहीं बनाता, नए आइडियाज़ उसके जहन में नहीं आते। कुछ नया ईजाद करने से, कुछ नई चीज़ दरियाफ़्त करने से ही आप अमीर बन सकते हैं। मसलन आप कोई बूटी दरियाफ़्त कर लें, कोई ड्रिंक तैयार कर लें जिससे शुगर का मरज़ बिल्कुल ठीक हो जाए, तो लोग आपकी तरफ दौड़ेंगे और आप अपनी दवाई जिस रेट पर चाहें फ़रोख्त कर दें, लोग खुशी से ख़रीदेंगे। आप कोई ऐसा दम सीख लें जिससे हर बीमारी ठीक हो जाए, लोगों का तांता आपके घर के बाहर लग जाएगा। एक दर्जी कभी अमीर नहीं बन सकता, क्योंकि वो तमाम दिन मेहनत करे तो 3 या 4 सूट ही सी सकता है। एक हद पर ये मेहनत रुक जाती है। वो अमीर नहीं बन सकता जब तक कोई नया मंसूबा नहीं बनाता। तीसरा टिप कि आप अपनी तकदीर में अल्लाह ताला से दौलत को लिखवाएं। जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी तकदीर लिख दी जाती है, बस अब वही मिलता है जो तकदीर में होता है। इसकी मिसाल एक आज़मूदा तजर्बे से। एक लड़का आता, ख्वाब सुनाता कि मैंने ख्वाब में एक रोटी, 4 कबाब, 3 केले, 2 गिलास पानी पिया है, और एक लकी नंबर बनवा लेता और कुरानदाजी के वक्त वही डिजिट निकलते जो इसके ख्वाब से बनाए होते थे। सिर्फ एक अदद आगे पीछे हो जाता। कई बार उसने अदद बनवाया, लेकिन हर मर्तबा ही अदद में एक अदद आगे पीछे हो जाता और इस तरह इनाम निकल ना पाता। वजह इसकी ये थी कि इतनी बड़ी रकम उसकी तकदीर में अल्लाह ताला ने लिखी हुई ही नहीं थी, वरना अल्लाह ताला ने तो बार बार उसको वो अदद, वो डिजिट्स दिखा दिए जो लकी नंबर के इनाम में थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना था। ये शख्स बहुत ही गरीब था। उसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इल्तमास की कि आप अल्लाह ताला से पूछें कि मैं इतना गरीब क्यों हूँ। पूछने पर अल्लाह ताला ने बताया कि उसकी तकदीर में तो सिर्फ़ एक बोरी गंदम की है। बस इस शख्स ने वो बोरी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इल्तमास करवा कर एकदम लेकर उसे गरीबों में तकसीम कर दिया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो अल्लाह ताला ने बोरियों का ढेर दिखाया कि ये सब वो खाएगा। बढ़ोतरी बोरियों के पूछने पर बताया कि जो हमारी राह में खर्च करता है, हम 700 दाने उसकी तकदीर में लिख देते हैं और जितना चाहें बढ़ा कर भी दे देते हैं। इसलिए इतनी बोरियां बढ़ गईं इसके खैरात करने पर। इसलिए दोस्तों, तकदीर में लिखवाएं, तभी आप अमीर हो सकेंगे। तकदीर में लिखवाना कोई मुश्किल नहीं। चौथा टिप, आप ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्र करने वाले बन जाएं। लफ्ज़ों से शुक्र अदा करें, अमल से शुक्र अदा करें, तब
ہر چیز آپ کی ہوگی. آپ روٹی کھا کر الحمدللہ ہی کہہ کر مطمئن نہ ہو جایا کریں، بلکہ بہتر تو یہ ہے کہ اگر آپ نے 2 روٹیاں کھانی ہوتی ہیں تو اس میں سے ایک غریب کو دے دیا کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو گاڑی دے دی ہے تو آپ ضرورت مند لوگوں کے لیے بھی اس کو وقف کر دیں تو یہ عملی شکر ہوگا. اور اگر گاڑی آپ صرف اپنے لیے ہی استعمال کرتے ہیں تو اسی گاڑی پر آپ کی زندگی تمام ہو جائے گی. اچھا بہترین ماڈل نہ آ سکے گا کیونکہ شکر ادا نہیں ہوا. 5واں ٹپ ہے کامیاب لوگوں کی زندگی کا مطالعہ کریں تاکہ آپ کے اندر انسپائریشن پیدا ہو، آپ نئے نئے منصوبے بنانے کے قابل ہوں. 6واں ٹپ ہے کہ آپ شرم نہ کریں، کسی کام کو شروع کرنے میں جھجک نہ محسوس کریں، کام کرنے میں منفی کمنٹس کرنے والوں سے دور رہیں. نمبر 6 کاروبار شروع کریں تو دوسرے لوگوں کے فائدے کا خیال کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ اس کاروبار سے مجھے کتنا منافع ہوگا، بلکہ آپ یہ سوچیں کہ اس سے لوگوں کو کتنا فائدہ ہوگا، کتنی سہولت مہیا ہوگی. زیادہ سے زیادہ فائدہ جو آپ دوسروں کا سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کا فائدہ سوچے گا اور آپ کو امیر کر دے گا. 7 ٹپ ہے منافع کے 3 حصے کریں. ایک اپنے کاروبار کی ترقی کے لیے رکھیں، دوسرا اپنے گھر والوں کا، تیسرا اللہ تعالیٰ کا، اور اللہ تعالیٰ کو حصہ دار بنا لیں. 8 نمبر ٹپ ہے سلام کو خوب پھیلائیں. جتنا آپ سلام لوگوں کو کریں گے لوگ آپ سے محبت کریں گے اور آپ کو اس سے مالی فائدہ بھی حاصل ہوگا. ایک لڑکی روتی ہوئی آئی تو کہنے لگی میرے بھائی بہت بیمار ہے، بے حد بیمار، اس کے 6 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، پیسہ ہے نہیں، میں کیا کروں. وہ تھی بہت پریشان، نہ تھا کوئی اس کا واقف اور نہ کوئی مددگار. جس سے اس نے کی تھی مدد کی درخواست وہ خود بھی غریب تھا لیکن وہ ہر ایک کو کرتا تھا سلام. اس طرح اس نے ہر ایک سے کیا رابطہ اور شام کو جمع ہو گئی کافی رقم. یہ سلام کرنے کی وجہ سے ہوا. جتنے لوگ ہوں واقف اتنا ہی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. 10 ٹپ دعائیں. والدین کی دعائیں، بزرگوں کی دعائیں لیں، مصیبت زدہ لوگوں کی دعائیں لیں. والدین اگر دیتے ہوں آپ کو دعائیں تو جو دعا وہ کرتے ہیں وہی آپ کو مل سکتا ہے. آپ نے سنا ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک تھا ایک قصائی. حضرت موسیٰ نے حضرت اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ میرے ساتھ کون ہوگا جنت میں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قصائی. قصائی کی زندگی کا مشاہدہ کرنے سے پتہ چلا کہ وہ کرتا ہے ماں کی بے حد خدمت اور ماں اسے دعا دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو موسیٰ کے ساتھ رکھنا جنت میں. بس ہم بھی ماں باپ کی دعا سے ہر چیز لے سکتے ہیں، امارت بھی. پھر مصیبت زدہ کی دعا بھی بہت تیز ہوتی ہے. مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں کہ میں ہر سال حج کو جاتا ہوں. وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ 2 بوڑھی عورتیں حج کرتے ہوئے اپنے گھر کا راستہ بھول گئیں. میں نے ان کے بے حد مدد کی، گھر تلاش کرنے میں اپنے گھر ان کو سلایا، کھانا کھلایا اور ان کا گھر تلاش کیا. اور جب انہیں بتایا کہ آپ کا گھر مل گیا ہے تو ایک دم بولیں اللہ تمہیں ہر سال حج کروائے بیٹا. طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں کہ ان کی دعا دینے کے انداز سے میں نے پہچان لیا کہ اب تو میں ہر سال حج پر آیا کروں گا، اور ایسا ہی ہوا. تو دعا بھی تقدیر بدل سکتی ہے، آپ کو امیر ترین بنا سکتی ہے. والسلام.